सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम और मैं हूं मोहम्मद अहसन। आप हमारे बुलेटिन YouTube पर बराह रास्त देख सकते हैं। सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24 News HD। इस बुलेटिन का आगाज करें। सबसे पहले आपको बताएं, सिक्योरिटी फोर्सेज ने आवारान के करीब जट बाजार में खुफिया इतला पर सर्च ऑपरेशन किया। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान दहशत गर्दों की फायरिंग से जख्मी लांस नाइक मोहम्मद इकबाल शहीद हो गए। सिक्योरिटी फोर्सेस ने तमाम इलाका कामयाबी से क्लियर कर दिया। आपको अपडेट कर रहे हैं कार्रवाई के हवाले से। सिक्योरिटी फोर्सेस ने आवारान के करीब जट बाजार में खुफिया इतलात पर सर्च ऑपरेशन किया। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान दहशत गर्दों की फायरिंग से जख्मी लांस नाइक मोहम्मद इकबाल शहीद हो गए, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेस ने तमाम इलाके को कामयाबी से क्लियर कर दिया। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज कर दिया गया। स्मार्ट लॉकडाउन शाह फैसल कॉलोनी, मॉडल कॉलोनी, कोरंगी के इलाकों में लगाया गया। माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन 14 रोज़ के लिए शाम 7 बजे तक नाफिज होगा। कराची के मुख्तलिफ इलाके हैं जहां पर माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज कर दिया गया है। स्मार्ट लॉकडाउन शाह फैसल कॉलोनी, मॉडल कॉलोनी और कोरंगी के इलाकों में लगाया गया है। कराची सिटी स्टेशन से चलने वाली मेहरान एक्सप्रेस को 9 माह बाद फिर बहाल कर दिया गया। ट्रेन को कोरोना वायरस के पेश नज़र बंद किया गया था। मानिया शकील की रिपोर्ट देखिए। पाकिस्तान रेलवे की जानिब से मेहरान एक्सप्रेस का इफ्तिताह कर दिया गया। मेहरान एक्सप्रेस कोरोना वायरस के बायस रवां साल 25 मार्च को बंद की गई थी, जो कि फिर से बहाल कर दी गई। इफ्तिताही तकरीब में शामिल रुकने कौमी असम्बली साबिर कायम खानी का कहना था कि मेहरान एक्सप्रेस अवाम के लिए सस्ती सफरी सहूलत है। कोविड-19 के बाद जिन ट्रेनों को सस्पेंड किया गया था आर्जी तौर पर, और फिर उनके लिए डिसीजंस हो रहे थे उनको बहाल किया जाए ना किया जाए, तो एक बड़ा अहम कदम था कि कराची और मीरपुर खास वाया हैदराबाद जो ट्रेनें हैं उनकी बहाली की क्या सूरत हाल होगी, क्योंकि ये वो रूट है कि जिसने हमेशा रेलवे को ना सिर्फ फ़ायदा दिया है बल्कि अवाम उन नास के लिए इंतहाई ज़रूरी है। पाकिस्तान रेलवे ने एक बहुत बड़ा एक ट्रांजैक्शन एडवाइजरी सर्विस कॉल की हुई है, जिसके तहत हम इंटरनेशनल कंपनियां उसमें आई हुई हैं और वो बताएंगे कि एक बाकी दुनिया में जो आपको अच्छे मास ट्रांजिट नज़र आते हैं और KCR को भी उसी तरह बनाएं, वो हमें एडवाइस करेंगे। मेहरान एक्सप्रेस 10 बोगियों पर मुश्तमिल है, जो मुकर्ररा 8 स्टॉप से 734 मुसाफिरों के साथ सफर करेगी। कैमरा में नासिर शफी के हमरा मानिया शकील 24 न्यूज़ कराची। अदाकारा नीलम मुनीर का कोरोना टेस्ट मनफी आ गया। नीलम मुनीर का वीडियो पैगाम में कहना है कि करंतना के दौरान वक्त कैसा गुजरा जल्द मदाहों को बताऊंगी। एवरीवन, थैंक यू वेरी मच। आप सब लोगों ने मेरे लिए बहुत सारी दुआएं की, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। मैं अब ठीक हूँ, मेरा टेस्ट भी अब नेगेटिव आ गया है। मैं ये वीडियो इसलिए बना रही हूँ ताकि आप लोगों को बता सकूं कि अल्लाह ने बहुत करम किया है मुझ पे, और बाकी क्या रूटीन रही, क्या खाया पिया, क्या सिम्टम्स थे, ये सब मैं आपसे इंशाल्लाह अब जब कभी वीडियो बनाऊंगी, और ज़रूर बनाऊंगी, तो मैं उसमें आपको बताऊंगी। आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची में होने वाले इलेक्शन के वोटों की गिनती जारी है। अहमद शाह और एजाज फारूकी पैनल को अब तक बरतरी हासिल है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं। राहिल बेग हमारे साथ मौजूद हैं। राहिल बेग, कहिएगा आज के होने वाले सालाना इंतखाबात में कैसी गहमा गहमी रही? जी, आज आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची में इंतखाबात जारी रहे और 4500 से ज़ायद वोटर्स ने अपने जो था हक़ राय दही का इस्तेमाल किया, और इस वक्त अहमद शाह एजाज फारूकी पैनल को बरतरी हासिल है और हमारे साथ अहमद शाह साहब भी मौजूद हैं। शाह साहब, क्या कहेंगे आज के इस इलेक्शन के हवाले से, और ओवरऑल पूरा दिन कैसा रहा? देखें, एक बहुत अच्छी बात हुई कि 65वां इलेक्शन था आर्ट्स काउंसिल का, जो पुरअमन फजा में हुआ, और कोविड के अंदर SOPs के अंदर जितना शानदार हुआ है, तो जो एक सकाफती इनकलाब में और मेरे साथी जिन्होंने बर्पा किया है, लोगों ने उस पर मोहर लगाई, सारे अंधेरे के आमियों को लोगों ने रिजेक्ट कर दिया है। ये लैंडस्लाइड विक्ट्री अभी आपको नजर आ रही है, वो वही सिलसिला एक तसलसल है जो 13 साल पहले शुरू हुआ था। बिल्कुल जी, इस वक्त अहमद शाह एजाज फारूकी पैनल को बरतरी हासिल है और यहाँ पर आप शोर देख सकते हैं, लोगों में काफी जोश नजर आ रहा है। ताहाल अभी भी वोटों की गिनती का सिलसिला जारी है। राहिल बेग, बहुत शुक्रिया आपका। PIA इंतजामिया ने एयरलाइन की तंजीम नौ का प्लान तैयार कर लिया। फी तैयारा मुलाजमीन की तादाद 500 से कम करके 250 करने की तजवीज़ ज़ेर गौर है, जबकि 3500 मुलाजमीन को इसी माह रज़ाकाराना रिटायरमेंट स्कीम के जरिए फारिग किया जाएगा।
قومی ایئر لائن کا ہیومن ریسورس کا سالانہ خرچہ 24 ارب سے زائد ہو گیا۔ پی آئی اے کو خسارے سے نکالنے اور منافع بخش ادارہ بنانے کے لیے ری اسٹرکچرنگ پلان 2021 تیار کر لیا گیا ہے۔ پی آئی اے کو خسارے سے نکالنے کے لیے ملازمین کے فری ٹکٹس میں بھی کمی کی جائے گی۔ پی آئی اے کے پاس 29 طیاروں کے لیے 14,500 ملازمین ہیں۔ پلان کے تحت فی طیارہ ملازمین کی تعداد 500 سے کم کر کے 250 کی جائے گی۔ دسمبر 2020 میں 3500 ملازمین کو رضاکارانہ ریٹائرمنٹ اسکیم کے ذریعے فارغ کیا جائے گا۔ یہی نہیں، کارکردگی کی بنیاد پر کچھ لوگوں کو جبری ریٹائرمنٹ کا سامنا بھی کرنا پڑے گا۔ پلان کے تحت پی آئی اے ہیڈ کوارٹرز کو اسلام آباد منتقل کرنے سے متعلق بھی اقدامات کیے جائیں گے۔ آئندہ برس جنوری میں کمرشل سمیت فلائٹ سروسز، ہیومن ریسورس، لیگل اور انڈسٹریل ریلیشن کے شعبے اسلام آباد منتقل ہوں گے، جبکہ فروری کے آخر تک فلائٹ آپریشن شیڈیولنگ، میڈیکل، کارپوریٹ ڈیولپ تک انٹرنل آڈٹ اور فائنانس، جبکہ جون 2021 میں پی آئی اے کا شعبہ انجینئرنگ مکمل طور پر اسلام آباد منتقل ہو جائے گا۔ ترجمان کے مطابق نیب کو مطلوب اور انکوائری کا سامنا کرنے والے ملازمین کا فیصلہ جلد کیا جائے گا۔ فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے سالانہ انتخابات 30 دسمبر کو ہونے جا رہے ہیں۔ نائب صدر کے امیدوار عارف جیوا کا کہنا ہے یونائٹڈ بزنس گروپ جیت کر تمام سیکٹرز کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرائے گا۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ ایف پی سی سی آئی کے سالانہ الیکشن کے لیے امیدواروں کی مہم جاری ہے۔ نائب صدر کے امیدوار عارف جیوا نے 24 نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ایسے منیر کی سرپرستی میں یونائٹڈ بزنس گروپ فتح حاصل کرے گا۔ 65% پہ ہم کھڑے ہیں آج کی تاریخ تک، اور 35% پہ جو ہے وہ دوسرا گروپ کھڑا ہے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ یہ ساری پلاننگ تو پھر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نہیں کرنی ہے۔ ہم تو اپنا پلان کرتے ہیں کہ ہم نے اس طریقے سے ووٹرز، یہ سارے ووٹرز ہمارے ساتھ ہیں، ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ تمام کے تمام ووٹرز ہمارے ہیں۔ عارف جیوا کا کہنا تھا کہ ایسے منیر تعمیراتی شعبے کو بہت اہمیت دیتے ہیں۔ تعمیراتی شعبہ ملک کی معاشی ترقی میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ ہمارا جو ہے بیسک جو ٹارگٹ یہ ہوگا کہ تمام لوگوں کو اس جگہ پہ، تاکہ گورنمنٹ اور پرائیویٹ سیکٹر کا جو ہے وہ ایک مسائل کے حل کے لیے ایک رابطہ جو ہے وہ کنٹینیوٹی ہو، جیسے دنیا میں ہوتا ہے۔ فیڈریشن جو ہے، فیڈریشن کا جو پرائم منسٹر کے ساتھ فیڈریشن کے پریزیڈنٹ کا ہاٹ لائن پہ رابطہ ہوتا ہے، تو یہی ہماری کوشش ہوگی اگلے سال جب ہم الیکشن میں کامیاب ہوں گے۔ نائب صدر کے امیدوار کا مزید کہنا تھا کہ ایف پی سی سی آئی کے الیکشن کے بعد سب ایک ہو کر ملک کی ترقی کے لیے کام کریں گے۔ بھارتی فورسز نے دراندازی کر کے پاکستانی ماہی گیر کو اغوا کر لیا۔ پاکستانی سمندری حدود میں سر کریک کے قریب ایک چھوٹی کشتی کو پکڑا گیا ہے۔ اقتدار انور ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں۔ اقتدار اپڈیٹ کیجیے گا، کیا معاملہ ہے یہ؟ جناب، آپ کا بھارتی فوج نے ایک بار پھر دراندازی کرتے ہوئے پاکستانی ماہی گیر کو اغوا کیا ہے۔ یہ پاکستانی ماہی گیر جو مچھلی کا شکار کر رہے تھے، اور قریب سے قریب ان کا تعلق جو ہے وہ ضلع پنجاول سے ہے۔ یہ اپنی چھوٹی مچھلی کے اوپر چھوٹی کشتی پہ سوار تھے۔ ان کا نام خادم بتایا جاتا ہے۔ آج دوپہر کو یہ واقعہ پیش آیا ہے، جبکہ ماہی گیر کا تعلق ہے وہ شاہ بندر سے ہے، اور پہلے بھی بھارتی فوجیں سے اس طرح پاکستانی ماہی گیروں کو پاکستانی حدود سے پکڑ کر لے جاتی ہیں، تو کئی سال تک قید رکھتی ہیں۔ تو آج بھی ایک واقعہ ہوا ہے، پنجاول کا ایک علاقہ ہے شاہ بندر کا رہائشی خادم ورلڈ عارف صاحبوں کو بھارتی فوج نے اسی کشتی سمیت جو ہے وہ دراندازی کرتے ہوئے گرفتار کر لیا۔ ٹھیک ہے اقتدار انور، بہت شکریہ آپ کا۔ کورونا کے بڑھتے کیسز کے پیش نظر خیبر پختونخوا میں دینی مدارس میں درس و تدریس کے متعلق تمام سرگرمیوں پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ محکمہ داخلہ نے اس حوالے سے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ کورونا کے بڑھتے کیسز کے پیش نظر خیبر پختونخوا میں دینی مدارس میں درس و تدریس کے متعلق تمام سرگرمیوں پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ محکمہ داخلہ نے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے اور خلاف ورزی پر سخت کارروائی کا انڈیا بھی دیا گیا ہے۔